जनरल रिटायर कमर बाजवा के हवाले से जो जावेद चौधरी साहब ने कॉलम लिखा है ना, वो तो पूरी चार्जशीट अब पैदा हो गई है। और पहला सवाल ये पैदा होता है कि जनरल बाजवा कैसे इस नतीजे पर पहुंचे कि इमरान खान इस मुल्क के वजीर आजम रहे तो मुल्क नहीं रहेगा। यानी कैसे एक फौजी जर्नैल इस नतीजे पर पहुंच सकता है कि फलां आदमी अगर पाकिस्तान का वजीर आजम रहा तो ये मुल्क नहीं रहेगा। अब उनको ये साबित करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा, ये सवाल उठाया जा सकता है कि जनाब आपको क्यों लगता था कि अगर इमरान खान वजीर आजम रहेगा तो ये मुल्क नहीं रहेगा। ऐसी ही एक गलत असेसमेंट 1971 में हुई थी और फिर मुल्क दो टुकड़े हो गया था, फिर एक बांग्लादेश बन गया था। बार बार गलत असेसमेंट का खुमियाजा पाकिस्तानियों ने भुगता है। मिसाल के तौर पे अफगानिस्तान की जंग में अमरीकी जंग का हिस्सा बनने का फैसला, वो भी इसी डर के साथ किया गया था कि पाकिस्तान नहीं रहेगा, पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। और उसके बाद पाकिस्तान आज तक उस जंग में उतरने का खुमियाजा भुगत रहा है और अभी पता नहीं कितना हम भुगतेंगे। एक फौजी जनरल इस नतीजे पर पहुंच गए कि अगर इमरान खान रहा तो ये मुल्क नहीं रहेगा। यानी वो इस नतीजे पर पहुंच गए और उसके बाद इमरान खान की हुकूमत खत्म हो गई। ये कैसे हो सकता है कि हुकूमत खुद ही खत्म हो जाए? फिर हमने देखा कि ऑटोमेटिकली जो कैदियों वाली वैन्स हैं वो पहुंचना शुरू हो गई वजीर आजम हाउस के बाहर। हमने देखा कि इस्लामाबाद का जो रेड जोन है, वजीर आजम कोई और था, वजीर दाखिला कोई और था, सील किसी और ने कर दिया। फिर हमने देखा कि लोटे बनना शुरू हो गए। फिर हमने देखा कि अजीबोगरीब लोगों की मुलाकातें होना शुरू हो गई और होटलों के अंदर कमरे बुक हो गए और वहां पे बाकायदा प्रोटेक्शन दी गई इन लोगों को। ये सारी चीजें रिजीम चेंज होता हुआ हमने खुद देखा। पैसा भी मुबैना तौर पे बहुत चलाया गया और ये सारी चीजें करके एक रिजीम चेंज ऑपरेशन मुकम्मल किया गया, क्योंकि उस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को यह लगता था कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के वजीर आजम रहता तो मुल्क ना रहता। अब ये जो कॉलम है ना, इसके अंदर जावेद चौधरी साहब ने एक इंकशाफ किया कि 22 अगस्त की रात इमरान खान साहब की और जनरल बाजवा की एक मुलाकात हुई थी। जनरल बाजवा ने अपने साइड की स्टोरी जो है वो सुना दी है जावेद चौधरी साहब को। सदर पाकिस्तान इस मुलाकात में थे नहीं, ये बाकी लोग बाहर थे और 1-to-1 मुलाकात गालिबन रिपोर्ट हुई है कि ये 45 मिनट तक इनकी हुई। अब दोनों में से एक आदमी बता सकता है, तो ये बात जो है वो जनरल कमर जावेद बाजवा ने ही बतानी थी, तो उन्होंने फिर ये मुलाकात जो है उसके बारे में बातचीत बताई है जावेद चौधरी को। इमरान खान साहब का अभी बताना बाकी है, वो क्या बताते हैं वो अभी आपको पता चल जाएगा। 22 अगस्त की रात को ये मुलाकात हुई है। मैं आपको 22 और 23 अगस्त के जंग अखबार का पेज आपको मैं दिखा रहा हूं, ये आप पहले देख लीजिए। 22 अगस्त 2022 का अखबार, इसकी खबरें सिर्फ आप देखिए कि किस माहौल के अंदर और किन हालात में इमरान खान और जनरल बाजवा की मुलाकात हो रही है और पीटीआई को कितना दीवार के साथ लगाया गया था। इसमें इमरान खान साहब की नाअहली सर के ऊपर है और इसी अखबार में इमरान खान साहब का ऊपर एक बयान है, मेरी नाअहली कौम का नुकसान, गिरफ्तारी से फर्क नहीं पड़ेगा। तहरीक इंसाफ को खत्म करने का मंसूबा बनाया गया है, जो करना है करो, कौम को हकीकी आजादी दिलाने तक सड़कों पर रहूंगा। और शहबाज गिल से ज्यादा तल्ख बातें फौज के खिलाफ नवाज शरीफ, मरियम नवाज और ख्वाजा आसिफ ने की है। उन दिनों शहबाज गिल गिरफ्तार था और शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद तशद्दुद के इल्जामात सबके सामने थे और शहबाज गिल ने खुद भी बताया था कि मुझे करंट भी लगाया गया, नाजुक हिस्सों पे मेरे कपड़े उतारे गए और मुझे बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। वो अभी तक यही बात कहते हैं कि जनाब हमारे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की गई है, मेरे साथ खासतौर पर शहबाज गिल साहब ये कहते हैं। फिर इसकी जो मेन हेडिंग है जंग अखबार की, वो ये कहती है कि इमरान गिरफ्तारी से बचने की कोशिशें, मुज़ाकरात जारी, पार्टी रहनुमाओं से राब्ते, हदायत दे दी, बनी गाला के रस्ते सील, पुलिस, कमांडोज, रेंजर्स तैनात। यानी इस तरीके से हर चीज बंद होने के बाद और वजीर दाखिला कह रहे हैं अलग से मुकदमा दर्ज हो या शहबाज गिल केस का हिस्सा बनाया जाए। कानूनी राय तलब, वजीर आजम भी गिरफ्तारी चाहते हैं इमरान खान की और वजीर दाखिला ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से इजाजत मांग ली। वारंट आईजी इस्लामाबाद तक पहुंच गए, फैसला इत्तेहादियों की मुशावरत से होगा। अब इस शदीद तरीन दबाव के माहौल के अंदर इमरान खान साहब से मुलाकात की थी उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने। आप समझ रहे हैं ना बात को?
یعنی یہ دباؤ شدید ترین بڑھا کے شہباز گل کو گرفتار کر دیا، کمانڈوز تعینات کر دیے، رینجرز وہاں پہ آ گئی، پولیس کمانڈوز آ گئے، سب نے آ کر گھیرا ڈال لیا، وارنٹ آئی جی کے حوالے کر دیا گیا، وزیر اعظم ہاؤس سے گرفتاری کا کہہ دیا گیا، شہباز گل کے ٹارچر کی خبریں لگاتار باہر آ رہی ہیں، عمران خان کی نااہلی کا ریفرنس بھیج دیا گیا، اس کی ایک تقریر کو لے کر ایک بہت بڑا معمہ کھڑا کر دیا گیا۔ اس قدر شدید دباؤ کے بعد عمران خان صاحب سے ملاقات کی گئی۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ ملاقات سے پہلے دباؤ کیوں ڈالا جاتا ہے، یہ تو آپ زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں جس ماحول میں یہ ملاقات ہو رہی ہے۔ بہرحال 23 اگست 2022 اگلا دن جب ملاقات ہو چکی تھی، اس کے بعد کی خبریں دیکھیں۔ مین ہیڈنگ اس کی یہ ہے کہ عمران کے خلاف توہین عدالت کارروائی، خاتون جج کو دھمکی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز کا نوٹس جاری کرنے پر اتفاق، لارجر بینچ آج سماعت کرے گا۔ دہشت گردی کے مقدمے میں عمران خان کی 3 روز کے لیے حفاظتی ضمانت منظور، جمعرات تک انسداد دہشت گردی عدالت سے رجوع کرنے کا حکم۔ توشہ خانہ ریفرنس میں پاکستان تحریک انصاف کو جواب جمع کرانے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت۔ یعنی آپ اگر غور کریں تو یہ شدید ترین دباؤ کا ماحول بنایا گیا تھا اگست کے ان دنوں میں، جن دنوں میں ایک ملاقات عمران خان کی جنرل قمر جاوید باجوہ سے ہوئی تھی۔ دوسری چیز کے اوپر بھی جائیں گے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کوئی ایک شخص ہوتا کون ہے جو یہ فیصلہ کر لے کہ یہ شخص میرے ملک کے لیے ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ فرض کریں کہ اگر جنرل قمر جاوید باجوہ کے بارے میں کوئی یہ فیصلہ کر لے کہ وہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے، فرض کیجئے، تو کیا ان کو اچھا لگے گا؟ حالانکہ ان کے بارے میں فیصلہ کیا جا سکتا ہے، ان کو عہدے سے ہٹایا بھی جا سکتا ہے آئینی طور پہ، اور بنایا بھی جا سکتا ہے آئینی طور پہ۔ ایک مرتبہ ان کو ایکسٹینشن بھی دی گئی ہے، یہ بھی ایک آئینی طریقہ تھا۔ لیکن کیا ایک آرمی چیف یہ کلیم کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم رہتا تو ملک نہ رہتا؟ یعنی وزیر اعظم کی اتنی اوقات ہے کہ وہ انٹرویو دیں گے اور وزیر اعظم بنیں گے، اور جب پسند نہیں آئیں گے تو وہ ہٹ جائیں گے اور کوئی اور وزیر اعظم بن جائے گا۔ یہ بڑی نامناسب بات ہے، اور ایک ایسی سوچ ہے جو پاکستان کو آگے بڑھنے نہیں دیتی۔ بہت نامناسب بات ہے۔ اس کالم نے بہت کچھ مواد دیا ہے، آنے والے 1 ہفتے تک اس کا پوسٹ مارٹم چلتا رہے گا، جو کچھ جنرل باجوہ صاحب نے کہا ہے، کیونکہ جاوید چودھری صاحب تو سیدھی سیدھی وہی باتیں بتائیں گے جو باجوہ صاحب نے جاوید چودھری صاحب کو بتائی ہیں۔ اب ان باتوں میں سے نکل کے آ رہا ہے وہ آپ دیکھتے چلی جائیے، آپ کو پتا چل جائے گا۔ ناظرین، ایک خبر یہ ہے کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان تمام معاملات طے پا گئے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اب پاکستان کی قوم کے اوپر بڑا زبردست قسم کا مہنگائی کا